अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ुहैब हसन जोहरी हेयर। हम बात करेंगे 2025 के पहले ग्रहण के बारे में, जो कि 14 मार्च 2025 को वर्गो में वाक़या होगा, जिसे हम ब्लड मून एक्लिप्स भी कहेंगे। पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक मॉर्निंग 8:57 AM पे ये शुरू होगा और दोपहर 3 PM पर ये ख़त्म होगा। इस ग्रहण का टोटल ड्यूरेशन 6 आवर 3 मिनट्स का होगा और ये ग्रहण सिर्फ हमें इनफरादी तौर पे हमारे लिए डिस्टर्बेंस पैदा नहीं करेगा, ये आलमी सतह पे भी इसके बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें ये मुतासर कर सकता है। ब्लड मून क्या है? बेसिकली ज़मीन, सूरज और चाँद जब एक सीध में आते हैं तो सूरज की रोशनी डायरेक्टली चाँद तक नहीं पहुंच पाती और सूरज की रोशनी ज़मीन के एटमॉस्फेयर से टकरा के जब चाँद पर पड़ती है तो चाँद का रंग सुर्खी और नारंगी रंग में दिखाई देता है, जिसे हम ब्लड मून एक्लिप्स कहेंगे। ये ग्रहण आपकी ज़िंदगी में किन किन चीज़ों को मुतासर कर सकता है और आप किन चीज़ों को बेहतर करके अपने मामलात संवार सकते हैं, आइए हम जानते हैं। ये ग्रहण आपको ज़ाती तौर पर मुतासर करने के साथ साथ ये आलमी तौर को भी मुतासर करेगा। आलमी तौर में सियासी उतार चढ़ाव मुमकिन है, मुआशरत में गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो सकती है, माहौलियाती एतबार से बहुत सी चीज़ें शिद्दत पसंदी का शिकार रह सकती हैं और ममालिक के दरमियान ताल्लुकात के एतबार से तनाव या ख़राबी का सिलसिला रह सकता है। इल्म नजूम में चाँद की बहुत अहमियत है, क्योंकि चाँद हमारे इमोशंस को और हमारे सोचने समझने की सलाहियत को कंट्रोल करता है। अब जैसे समंदर की लहरों में जो समुंदर के अंदर जो मद्दो जज़र पैदा होता है वो चाँद की 14वीं या फुल मून की वाइब्रेशन से होता है। इसी तरह ह्यूमन बॉडी में 70% वाटर है, वही वाइब्रेशन हमारे अंदर भी रोटेशन में रहती है बाकायदा, हमारे जज्बात में, हमारे एक्शंस में, हमारी सोचने समझने की सलाहियत में। जितने भी मेंटल पेशेंट्स हैं इस पोजीशन में उनके जो हेल्थ इश्यूज हैं वो बढ़ जाते हैं बाकायदा तौर पे। इसी तरह एपिलेप्सी के जो पेशेंट्स हैं उनके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, मिर्गी के दौरे हैं, वो इस पोजीशन में बढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो ये ग्रहण मुख्तलिफ तरीक़ों से हर फर्द पर असरअंदाज होगा। हमें इसके लिए क्या एहतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए, ये ग्रहण तमाम बुर्जों पर क्या असरात छोड़ेगा, उससे बचने के लिए कौन सी ऐसी एहतियाती तदाबीर हैं, उसके लिए कौन सा ऐसा सदका है जो आपकी इस नेगेटिव अटेंशन को, नेगेटिव फ्रिक्वेंसी को रिमूव कर सकता है। हम बात करेंगे सबसे पहले एरीज़ के बारे में। एरीज़ वालों के लिए थोड़ा सा उन्हें अपनी सेहत के बारे में केयरफुल रहना है, उन्हें अपने जो ज़ाहरी हासिदीन हैं उनसे थोड़ा सा बचाव में रहना है और लड़ने झगड़ने से थोड़ा एहतियात पसंद रहना है। इसके लिए तमाम बुरूज के लिए जो बेस्ट रेमेडीज़ होंगी मैं आपसे वो लास्ट में शेयर करूँगा। आप इस वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहिए ताकि आप अपने अल्लाह ताला के इस तवस्सुल से जो इल्म दिया हुआ है उसने आप अपना हिसार कर सकें। टॉरस वालों के लिए मैं बात करूंगा तो उन्हें अपने रिलेशनशिप में थोड़ी सी एहतियात रखनी है। रिलेशनशिप में उनकी कुछ चीज़ें डिस्टर्ब और इख्तलाफात की सूरत में रह सकती हैं और ख़राबी की सूरत में रह सकती हैं। उनकी औलाद के लिए थोड़ी सी वो अटेंशनली चीज़ें ग्रो करेंगी, उन्हें अपने बच्चों पे थोड़ा सा ध्यान और फोकस करना होगा। वो फोकस उनकी एजुकेशन से लेके, उनकी हेल्थ से लेके, उनके ग्रो करने से लेके बहुत सी चीज़ें हैं जिस पर आपने इस वक्त ग्रहण के ड्यूरेशन में और आफ्टर सम टाइम आपने उन बच्चों पे ध्यान रखना बाकायदा। जेमिनीज़ वालों के लिए जो सबसे फर्स्ट प्रेडिक्शन है कि इन्हें अपने फैमिली के एतबार से कुछ चीज़ों में केयरफुल रहना है, अपनी वालदा की सेहत का इन्हें ख्याल रखना है, अपनी ड्राइव करने में ये लोग थोड़ा सा केयरफुल रहें और फैमिली और घर के एतबार से कुछ ऐसी नेगेटिव वाइब्रेशन है या कुछ डिस्टर्बेंस हैं, इनके कुछ ऐसे प्रॉपर्टी मैटर्स चल सकते हैं जिसका अभी सोल्यूशन थोड़ा सा डिले रह सकता है। तो उसके लिए थोड़ा सा अगर आप स्टे कर सकते हैं, क्योंकि कमिंग नेक्स्ट ग्रहण भी सोलर एक्लिप्स बहुत जल्दी आ रहा है, तो
इस ड्यूरेशन में बहुत सी ऐसी आसमानी वाइब्रेशंस हैं जो अप एंड डाउन्स का शिकार रहती हैं। तो अभी इन चीज़ों में अगर पॉसिबल हो तो स्टे रखिएगा। कैंसेरियन वालों के लिए ये ग्रहण बहुत ख़ास है क्योंकि मून इनका रोलिंग प्लैनेट है और मून जैसे होता है कि इनकी वाइब्रेशन को, इनके सोचने समझने की सलाहियत को, इनकी बर्दाश्त को, इनकी विल पावर को बिल्कुल डेड कर सकता है, ब्लास्ट कर सकता है। आप किसी ऐसे फर्द से आर्ग्यू कर सकते हो, अपने जज्बातीपन का इजहार कर सकते हो। सो इन चीज़ों में थोड़ा सा एहतियातमंद बाकायदा रहिएगा और इन्हें अपने बहन भाइयों के एतबार से थोड़ा सा केयरफुल कर रहना है। इन्हें अपने छोटों से बहुत एहतियात करनी है, प्यार करना है, क्योंकि कुछ ऐसे क्लैश होते हैं कि छोटों की कुछ ऐसी ख्वाहिशात हैं जो उनके अंदर रह जाती हैं। आपको उनकी सतह पे आना है, उन्हें अंडरस्टैंड करना है, उनकी ख्वाहिशात को पूछना है, उनसे कम्युनिकेट करना है। तो कुछ ऐसी चीज़ें आपकी अपने बहन भाइयों से रिलेटेड, अपने कुर्बत से रिलेटेड लोगों के एतबार से कुछ चीज़ें अगेंस्ट रहेंगी। क्लैश की सूरत में थोड़ा सा इन चीज़ों में कोशिश कीजिएगा, एहतियात कीजिएगा, क्योंकि आप लोग बहुत सेंसिटिव लोग हैं। सो अपने आप को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग भी रखिएगा और अपने रिलेशन को, अपने प्यारों को अपनी कुर्बत में भी रखिएगा। इसी तरह हम लियो वालों के लिए आते हैं। तो लियो वालों के लिए सबसे जो ख़ास चीज़ है, इन्हें फाइनेंशियली तौर पे कुछ चीज़ों का मुकाबला करना पड़ सकता है। ये फाइनेंशियली थोड़ी सी इन्हें रुकावटें फेस करनी पड़ सकती हैं। इनके जो लीगली डॉक्यूमेंटेशंस हैं, इनके कोई ऐसे मुआहदात हैं, कोई ऐसी कमिटमेंट्स हैं, इन्हें इन चीज़ों में बहुत केयरफुल रहना है और समहाउ इन्हें कुछ फाइनेंशियली चीज़ों में कहीं से कोई पैसे आने के इम्कानात भी मौजूद हैं बाकायदा। अब हम बात करेंगे विर्गोस के एतबार से। विर्गो के, क्योंकि ये उनके ज़ाती हाउस में ये ग्रहण लग रहा है और मून प्लस केतु की यहाँ पर प्रेजेंस जो है, ये इनके अंदर थोड़ी मनफी तवानाई को जनरेट कर सकता है। ये बहुत सेंसिटिव हो सकते हैं कुछ दिनों के लिए, इनकी वाइब्रेशन, इनका मूड ऑफ रह सकता है। ये अपनी लाइफ के सर्कल थोड़ा सा स्लो डाउन फील कर सकते हैं। एक तो बहुत पॉजिटिव रहिए और क्योंकि ये आपकी ज़ात को हिट कर सकता है, आपकी ब्रेन को हिट कर सकता है, तो आपको अपनी ओवर थिंकिंग के अलावा अपनी सेंसिटिविटी से बाहर आना है, क्योंकि इस कायनात की जितनी भी चीज़ें हैं वो आपकी ज़ात से जो जुड़ी हैं। आपकी ज़ात अगर डिस्टर्ब है तो आप खाने से लेके अल्लाह की जितनी भी नेमतें हैं आपका उसका फ़ायदा नहीं उठा सकते, या आप उससे वो टेस्ट नहीं ले सकते जैसे एक आम इंसान कलरफुल ज़िंदगी गुजारता है। हम आते हैं लिब्रास की तरफ। लिब्रा वाले चूँकि बहुत रंगीन मिजाज लोग होते हैं, बहुत कलरफुल पर्सनालिटीज़ होते हैं, तो इनके जायचे के ये 12th हाउस में ये ग्रहण लगेगा। इन्हें सबसे पहले अपनी ओवर थिंकिंग को ख़त्म करना है, क्योंकि इस वक्त इनकी जो ओवर थिंकिंग है ये इन्हें मेंटली तौर पे, फिज़िकली तौर पे बहुत अनफिट कर सकती है। इनकी नींद कुछ दिनों के लिए डिस्टर्ब रह सकती है, इनके कुछ ऐसे ख्वाब इन्हें डिस्टर्ब कर सकते हैं। तो इन्हें बहुत पॉजिटिव रहने के साथ साथ अपनी ओवर थिंकिंग, अपने सबकॉन्शियसली चीज़ों को थोड़ा सा इतना डीप सतह पे मत सोचें, क्योंकि ये ग्रहण की जो वाइब्रेशन है इंसान को समहाउ डाउन और डिस्टर्ब करती है। इसी तरह हम बात करते हैं स्कॉर्पियंस के एतबार से। स्कॉर्पियन के ये 11th हाउस में ये ग्रहण लगेगा। आपको अपनी ख्वाहिशात के एतबार से थोड़ा सा स्टे करना है और अपना गिव अप करने वाले आप लोग नहीं हैं, लेकिन कुछ टाइम के लिए अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल रखिएगा। आपके जितने कुर्बत के लोग हैं, आपके सराउंडिंग के लोग हैं, आपने उन लोगों के एतबार से भी आपने थोड़ा सा मोहतात रहना है। अब बहुत टॉकेटिव पर्सनालिटी है, लेकिन टॉकेटिव होने के साथ साथ अपने जो बिल्कुल करीब लोग हैं, अपनी पर्सनल थिंग्स हैं, उन्हें पर्सनल रखने की कोशिश करें, क्योंकि एक बहुत अरसा हो गया आपकी लाइफ का कि आप ऐसे फ़र्द से कम्युनिकेट नहीं कर सके जिसकी आपको ज़रूरत है। तो आगे बहुत जल्दी वो टाइम आने वाला है, बट इन ग्रहण के आयाम में थोड़ा कोशिश कीजिएगा कि अपने पैशंस को, अपनी जल्दबाजी को बिल्कुल अभी किक रखिएगा, यानी बिल्कुल अपनी इन चीज़ों से अवॉइड कीजिएगा। और बाकी मैं वीडियो के एंड में आपसे सब्तात कुछ ऐसे शेयर करूँगा जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। अब हम बात करेंगे सेजिटेरियस वालों के लिए।
سیجیٹیریس کیونکہ بہت پیشنیٹ لوگ ہیں اور بہت بریو پرسنالٹیز ہیں. یہ گرہن ان کے 10th ہاؤس میں لگ رہا ہے. 10th ہاؤس ان کے کریئر کے اعتبار سے ہے، جو کہ پچھلے کچھ ٹائم سے یہ اپنے کریئر اعتبار سے یہ ویسے اٹھ نہیں پا رہے، ویسے ترقی نہیں کر پا رہے، کیونکہ ان کی بہت سی چیزیں پچھلے کچھ ٹائم سے رکاوٹ کا شکار ہیں. تو اس گرہن کی وجہ سے ان کے اندر جذباتی کیفیت بڑھے گی اپنے کریئر کو لے کے. اپنے والد کی طرف سے ان کو ایک شفقت کا ہاتھ رہے گا باقاعدہ، اور جن کے بزرگ سلامت ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی حفظ و امان میں رکھیں. لیکن جن لوگوں کے والد اس کائنات میں نہیں ہیں، اس دنیا میں نہیں ہیں، انہیں ان دنوں باپ سے ریلیٹڈ بڑی حساسیت کے وہ شکار رہیں گے وہ لوگ. اپنے والدین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے ذکر و اذکار میں یاد رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا جو ایک سلسلہ ہے وہ چلنا ہی چلنا ہے. لیکن اس گرہن میں اپنی حساسیت کو، اپنے فوکسز کو، اپنے گولز کو تھوڑا سا ڈیلے کرنا پڑے تو لازمی کیجیے گا. بٹ 10th ہاؤس میں راہو کی پریزنس میں سمجھتا ہوں کہ اس سال اور کمنگ ایئر یہ آپ کو نکھارنے آئی ہے باقاعدہ طور پہ. بہت سے ایسے لوگ ہیں، اہل علم لوگ ہیں کہ اس پریزنس کو شاید پازیٹیو نہیں مانتے، لیکن آئی تھنک میرا جو ایک نالج ہے، میں جس کیلکولیشن پہ چلتا ہوں، 10th ہاؤس میں راہو کی پریزنس یہ آپ کے کریئر کو فلو دیتی ہے، بوسٹ کرتی ہے، وہ اپرچونٹیز سے نوازتی ہے، اور آپ کو کمنگ ٹائم میں ایسی نیو اپرچونٹیز ملے گی کہ آپ بہت سی پرانی چیزوں سے جو آپ کی تھکن ہے، جو تھکاوٹ ہے، اس کا سلسلہ وہ ختم ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم آتے ہیں کیپریکونینز پہ. کیپریکون جو کہ بہت ایک پریکٹیکل لوگ ہیں، یہ گرہن ان کے 9th ہاؤس میں باقاعدہ لگے گا، جس پہ انہیں اپنے کوشش کرنی ہے کہ لڑائی جھگڑوں سے یہ لوگ اوائڈ کریں. یہ لڑنے جھگڑنے والے لوگ نہیں ہیں، یہ بہت اسٹرانگ لوگ ہیں اور بہت صبر والے لوگ ہیں، اور اس کے ساتھ یہ بہت پریکٹیکل لوگ ہیں. تو انہیں چاہیے کہ اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو اپنے لیگلی ڈاکومنٹیشن سے لے کے، لیگلی میٹر سے لے کے، کیونکہ کچھ ٹائم سے ایک پوزیشن ایسی چل رہی ہے کہ ان لوگوں پہ بلا وجہ کچھ ایسی پوزیشنز بنی ہوئی ہے کہ جو فرد اس دائرے میں نہیں بھی آنا چاہ رہا وہ ہم ہاں دھکیلا جا سکتا ہے. سم ٹائم پلانٹس کی وائبریشن ایسی ہوتی ہے کہ پرابلم کسی اور کا ہوتا ہے اور گلے انسان کے بڑھ جاتا ہے. کیونکہ یہ لوگ من سے بہت شفاف ہیں، اور من سے شفافیت کا مطلب کیا ہے کہ یہ لوگ نیگیٹیوٹی کے اعتبار سے یہ الزام کے طور پر ایسی بات نہیں سن سکتے جو انہیں ڈسٹرب کرتی ہو. صرف اپنے لیگلی میٹرز کے اعتبار سے کوئی اگر ان کا سفر انہیں کرنا پڑ رہا ہے تو سفر میں کوشش کیجیے گا کہ 14 اپریل کے بعد اگر آپ لوگ ٹریول کرتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے. اس سے پہلے اگر ٹریول آتا ہے تو وہ آپ کو تھوڑا سا اگر ڈیلے کرنا پڑے تو مس کیجیے گا. اگر آپ لوگ نہیں کر سکتے تو اس میں کچھ ایسی ریمیڈی کر کے وہ آپ ٹریول کیجیے گا. اور لاسٹ تھنگ اس کے آپ کی اسپرچولی جو اٹینشنز ہیں وہ اس وقت تھوڑی سی لو ڈاؤن رہ سکتی ہیں. کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی بہت سی ایسی برکتیں جو رحمتیں ہیں وہ اس کے حضور حاضر ہونے سے ہیں. تو آپ اپنی دنیاوی چیزوں کی وجہ سے ویسے بہت سی چیزوں میں ٹائم نہیں دے پا رہے، تو دنیا کے ساتھ اپنی آخرت کو بھی سنواریں اور اپنی اسپرچول ایکٹیویٹیز میں بھی اپنے آپ کو شامل کرنے کی بھرپور کوشش کریں. اب ہم بات کریں گے ایکویریس والوں کے لیے. از ویری جینٹلمین پرسنالٹیز، از بزنس مین پیپلز. اب اس پہ یہ گرہن لگ رہا ہے ان کے 8 ہاؤس میں. 8 ہاؤس میں لگنے سے مراد کیا ہے؟ یہ لوگ بہت ایموشنلی رہیں گے، اور ایموشنلی ہونے کے ساتھ ساتھ یہ مینٹلی فزیکلی بیمار پڑ سکتے ہیں. اپنی صحت کا آپ لوگ خیال رکھیں، اپنے ایموشنز کو جتنا کنٹرول کر سکتے ہیں، کیونکہ ایموشنلی آپ لوگ چونکہ بہت مضبوط ارادے اور نیت کے لوگ ہیں، ان دنوں آپ کے آنسو اللہ سے باتیں کر سکتے ہیں. تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو بہت بہتر رکھنے کی، مضبوط رکھنے کی، کیونکہ مون کی جہاں پہ پریزنس ہے یہ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو سیڈنس میں شفٹ کرے گا.
آپ کو پرانی چیزوں میں، پرانی یادوں میں شفٹ کرے گا، اور پرانی یادوں کے ساتھ کوشش کریں کہ مون کی یہاں پہ پریزنس کچھ چیزوں میں آپ کو لین دین کے اعتبار سے بھی ڈسٹرب کر سکتی ہے۔ آپ کے جو لینے دینے کے ڈاکومنٹیشن سے اور وراثت کے اگر کچھ معاملات ہیں تو انہیں کچھ ٹائم کے لیے ڈیلے کرتے ہوئے انہیں اگر آپ سلوشن میں لا سکتے ہیں، تو اگر آپ لوگ انہیں اگر سلوشن میں نہیں لے کے آتے تو یہ چیزیں آپ کے گلے کا پھندا بن سکتی ہیں۔ کوشش کریں کہ اپنے ان میٹرز کو جتنی جلدی حل کر سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت آپ کی پرسنلی پوزیشن بھی اسٹرانگ ہے اور باقی پوزیشنوں کو بھی اکارڈنگلی کچھ چیزیں آپ کا ساتھ دیں گی انشاءاللہ ان فیوچر۔ اب ہم بات کریں گے پائسیس والوں کے لیے۔ پائسیس والوں کے لیے بہت ایک نیگیٹو ٹائم چل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ لوگ آلریڈی بہت سینسٹیو لوگ ہیں، اور پلس سیٹرن کی یہاں پر پریزنس اور کیتو کی یہاں پر پریزنس جو ہے، یہ آپ کو ایموشنل ہونے کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو ایسی سمت میں شفٹ کر رہا ہے کہ جس سمت میں آپ کو نہیں پتا کہ یہ سمت ہمیں خدا کی طرف لے کے جا رہا ہے، بہتری کی طرف لے کے جا رہی ہے، کہ یا ایک غلط ایکشن پہ لے کے جا رہی ہے، یا غلط نتیجے کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ تو اپنی سینسز کو مت چھوڑیں، اپنے بیلیف کو قائم رکھنے کی کوشش کریں۔ اور سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ گرہن 7ویں گھر میں لگ رہا ہے، جو کہ آپ کی ازدواجی زندگی کے اعتبار سے چیزوں میں اتھل پتھل لا سکتا ہے، آپ کی پارٹنرشپ کے اعتبار سے یہ چیزوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں سے ریلیٹڈ اپنے آپ کو، اور اس سے بھی پہلے اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ سیٹرن کی پریزنس ابھی کچھ ٹائم کے لیے رہے گی، پلس کیتو کی بھی پریزنس آپ کو کچھ ایسے نیگیٹو ایکشنز لینے پڑ سکتے ہیں جس کے آپ کو ان فیوچر جو ہے میجر لاسز کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ سو ان چیزوں کا خیال کریں، اور وقتی پرابلم سے نکلنے کے لیے کوئی ایسا راہ مت اپنائیں کہ جو آپ کی زندگی کو باقاعدہ حد تک ڈسٹرب کرتے۔ اب ہم صدقات کی طرف آتے ہیں کہ کون سی ایسی ریمیڈی یا کون سا ایسا عمل ہے جس سے آپ اللہ کی پناہ میں آ سکتے ہیں، کون سا ایسے اسم اعظم ہے جس کے ذکر و اذکار سے آپ اپنا حصار باندھ سکتے ہیں۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ چاند گرہن جب ہو یا سورج گرہن ہو تو نماز قائم کرو، صدقہ دو اور دعا کرو۔ اب صدقہ کون سا ایسا صدقہ ہے، اس کے لیے اسپیسیفک ایسی ریمیڈی ہمیں چاہیے جو ہمیں اس نیگیٹو مومنٹ پہ، نیگیٹو وائبریشن میں ہمارے لیے پازیٹیو کردار ادا کرے۔ آپ سب لوگوں کو چاہیے جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو 1100 مرتبہ یا رحمان یا رحیم کا ورد کریں، اور سیکنڈ 7 دفعہ معوذتین پڑھ کے اپنا اور اپنی پوری فیملی کا حصار کریں، اور اس کو اس نیت اور کیفیت سے پڑھیں کہ جیسے آپ اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ جو صدقہ بنتا ہے، کیونکہ 3 سے 4 پلانٹس کی ایسی پوزیشنز ہیں جس وجہ سے ہمیں ان چاروں پلانٹس کی موومنٹ کے اکارڈنگلی ویسا صدقہ دینا ہے جو آپ سب لوگوں کے لیے حصار کا باعث بنے، جس پہ 900 گرام بیف کا صدقہ ہے، 2 عدد کبوتر ہیں، اور 1 عدد روٹی ہے، اور 5 مٹھی باجرہ ہے۔ یہ 4 صدقات ایسے ہیں کہ اگر آپ اس میں کر سکتے ہیں تو یہ آپ کی پورے حصار کے لیے، آپ کی پوری چیزوں کی منفی اثرات کو ریموو کرنے سے لے کے، آپ کی وائبریشن کو پازیٹیو کرنے سے لے کے، اس میں بہت سے اور ایسے بینیفٹس ہیں جس میں انشاءاللہ آپ کے لیے صدقہ آپ کے لیے باعث رحمت بنے گا۔ جو لوگ یہ کر سکتے ہیں بہت اچھا ہے، لیکن جو لوگ نہیں کر سکتے ان کے لیے ایک آسان سی ریمیڈی ہے کہ آپ لوگ صرف اور صرف یہ پڑھائی لازمی کریں، اور ساتھ میں اس پاک مہینے میں صرف اور صرف اس پڑھائی کے عمل کے ساتھ 2 عدد انڈوں کا صدقہ کر دیں اور 9 عدد بوٹیوں کا صدقہ کر دیں، تاکہ آپ بھی اس گرہن کے اثر سے محفوظ باقاعدہ رہ سکیں۔ آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلد ملاقات ہماری ہوگی، تاکہ اس طرح کی جو انفارمیٹیو چیزیں ہیں، پلانیٹری وائبریشن سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں، علم نجوم کے اعتبار سے جو بیسیکلی یہ ایک نیویگیشن ہے،
جس طرح ہم اس مبارک مہینے کو بہت خوبصورت سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ رحمتوں کا، قربتوں کا، خیر و برکات کا مہینہ ہے، اسی طرح یہ علم بھی ایک مکمل طور پہ میتھ ہے، یہ ایک نیویگیشن ہے جسے ہم فالو کر کے ہم اپنے لائف سٹائل کو بہت سی چیزوں میں مزید بہتر کر سکتے ہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔